तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुलजलाल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। आप सब भी एक मरतबा दुरूद पाक का नजराना नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश कर दें। मुर्शिद साईं सरकार की तरफ से तमाम सुनने और देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आप सबको मुर्शिद साईं सरकार की सिलसिला सबज़पोश बुखारी पर खुशामदीद कहते हैं। ये सिलसिला कोई आम सिलसिला नहीं, ये सिलसिला अहले बैत अलैहिस्सलाम से जुड़ा हुआ है, जो इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम से होता हुआ हज़रत सैयद मोहम्मद शाह सबज़पोश बुखारी रहमतुल्लाह अलैह तक पहुँचा और वहाँ से होता हुआ 36वें पुष्प पर मुर्शिद साईं सरकार तक पहुँचा और चला आ रहा है। इस सिलसिले का मकसद शिर्क व बिदात से दूर रखना, तावीज़ात से दूर रखना और फ़ैज़ान अहले बैत, तालीमात अहले बैत अलैहिस्सलाम के ज़रिए, वज़ाइफ़ के ज़रिए आपके मसाइल का हल करना और आपकी ज़िंदगियों और आपके दिलों को मुनव्वर करना है। 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ें और अल्लाह ताला से दुआ मांगें और जो वजीफ़ा आपको इस वीडियो में बताया जाए उस वजीफ़ा पर अमल करें। इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी के तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें और आगे शेयर भी ज़रूर करें, क्योंकि अच्छी बात को फैलाना भी सदका जारिया है। सदका को ज़िंदगी का मामूल बनाएं, 5 वक्त की नमाज अदा करें। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कैप्रिकॉर्न यानी कि बुर्ज जद्दी के लिए आने वाला हफ्ता कैसा रहेगा। तो आने वाले हफ्ते की मुकम्मल एस्ट्रोलॉजिकल और स्पिरिचुअल कैफियत पर हम बात करेंगे कि ये हफ्ता आपके लिए सब्र, मेहनत और इस्तिकामत का हफ्ता है। कैप्रिकॉर्न पर इस हफ्ते सबसे ज़्यादा असर मरीख और सैटर्न का होगा। जो सैटर्न आपको नज़्म व ज़ब्त सिखाएगा और आपको ये बताएगा कि सब्र के साथ लंबे अरसे के लिए मेहनत करें, शॉर्टकट बिल्कुल ना खेलें। और मरीख आपको एनर्जी देगा, आपको हौसला देगा और आपको काम करने में मदद करेगा, आपके लिए आसानियाँ करेगा। तो ये हफ्ता आपकी मेहनत का सिला लेकर आ रहा है, लेकिन सब्र के साथ आपका इम्तिहान भी लेगा। तो छोटे मगर मजबूत बुनियाद के मौक़े आपको मिलने जा रहे हैं, इसलिए आपको जल्दबाजी नुकसान दे सकती है। तो जज्बाती होकर नहीं सोचना, दिमाग से सोचना है, दिल से नहीं सोचना। तो इस हफ्ते जो मेहनत सब्र और हिकमत से की जाती है वो देर पा कामयाब लाती है। ये आपके लिए इस हफ्ते का सबक है। फिर से बात कर लें कि जो मेहनत सब्र और हिकमत से की जाती है वो देर पा कामयाबी लाती है, और जो मेहनत से कतराते हैं और शॉर्टकट करते हैं वो नुकसान होता है, लॉन्ग टर्म उसका नुकसान होता है। तो कैप्रिकॉर्न वालों के लिए ये हफ्ता मेहनत और लॉन्ग टर्म प्लानिंग लेके आएगा, शॉर्ट टर्म आपने नहीं चलना। तो नौकरी पेशा अफराद के लिए वो रिपोर्ट्स और अहम डेडलाइंस मिलेंगी, बॉस से जो है वो नई जिम्मेदारियां साइन होंगी और सराहा भी जाएगा। तो इसलिए आपने ऑफिस जो पॉलिटिक्स होती है उनमें आपने सब्र से काम लेना है, जल्दबाजी नहीं करनी, किसी कुलीग के साथ हार्श रवैये के साथ आपने बिगाड़ नहीं पैदा करना। और कारोबारी अफराद के लिए नई नई इन्वेस्टमेंट के मौके मिलेंगे, तो आपने जो स्ट्रेटजिक है मूव्स वो आपको फ़ायदा देंगे, उनके मुताबिक आपने चलना है। तो सब्र और मुस्तकिल मिजाजी के साथ आपने रहना है, आपने हार्श नहीं होना और जल्दबाजी नहीं करनी, शॉर्टकट नहीं लेना और हर काम में आपने डिसिप्लिन के साथ चलना है, डिसिप्लिन पर आपने फोकस करना है। अगर हम बात करेंगे आपके रिस्क और फाइनेंस की, तो माली एतबार से आपकी इनकम जो है वो बतदरीज बढ़ती रहेगी और बाज़ वाजिबुल अदा या पेंडिंग जो पेमेंट्स हैं वो भी आपकी क्लियर होती हुई नज़र आ रही हैं, लेकिन गैर मुतवक्के अखराजात भी आ सकते हैं। इसलिए आपने अपने बजट पर फोकस करना है और बेहतर है कि शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट ना करें, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। मेहनत करें और जो मेहनत है उसका सिला माली लिहाज से आपको अब मिलेगा। ठीक है, आपकी सेविंग्स में इजाफा होगा, लेकिन आपने शॉर्टकट से बचना है। अगर हम बात करेंगे आपकी मोहब्बत और रिश्तों की, तो आपने आपस में कम्युनिकेशन पर ज़ोर देना है, राब्ते में रहना है और इमोशनली जो है वो स्टेबिलिटी बहुत ज़रूरी है। इसमें मिसअंडरस्टैंडिंग कम करने की कोशिश करनी है, खुल के एक दूसरे के साथ बात करें, प्यार से और मोहब्बत से। अगर कोई बात में किसी में कोई शक या कोई डाउट है तो उसको क्लियर कर लें
اگر آپ شادی شدہ ہیں تو فیملی سپورٹ آپ کے لیے بہت اہم ہے، اس لیے صبر سے کام لیں اور کسی شکوک و شبہات میں بالکل نہ پڑیں۔ اگر سنگل ہیں تو کسی نئے ریلیشن شپ کی شروعات ممکن ہے، نظر آ رہی ہے، لیکن آپ نے فیصلہ جو ہے وہ پریکٹیکل ہو کر سوچنا ہے، فینٹیسی ورلڈ میں نہیں رہنا۔ تو کیپریکون کی محبت جو ہوتی ہے وہ لانگ ٹرم ہوتی ہے اور حقیقت پسند ہوتی ہے، مگر جذباتی سمجھ بوجھ کے ساتھ رکھنی ہے، آپ نے جذباتی سمجھ بوجھ کے ساتھ رہنا ہے۔ گھر میں ذمہ داریاں زیادہ ہوں گی، گھر میں کسی بڑے ممبر کی طرف سے آپ کو سپورٹ ملے گی اور اس سے رحمتیں آئیں گی، اس لیے والدین کے ساتھ اور بڑے بہن بھائیوں کے ساتھ، بڑوں کے ساتھ ذرا شفقت، پیار، محبت کے ساتھ رہیں، ٹھیک ہے؟ اور اندرونی کیفیت جو ہے وہ اس میں آپ نے ڈٹرمنٹ رہنا ہے اور محنت کرنی ہے، شارٹ کٹ کی طرف آپ نے بالکل نہیں سوچنا، اور ذکر اذکار کرنا ہے اور ٹائم مینجمنٹ کو پلاننگ کے ساتھ لے کر چلنا ہے۔ باقی جن صحت کی بات کریں گے تو ممکنہ مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ان میں آپ کی کمر درد ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، اور سٹریس ریلیٹڈ فٹیگ ہو سکتی ہے، آپ نے سٹریس نہیں لینا بالکل، اور گھٹنوں اور جوڑوں کا درد بھی ہو سکتا ہے، اور گھٹنوں اور جوڑوں کے درد کے لیے ہم پانی بھی دم کر کے دیتے ہیں اور آئل بھی دم کر کے دیتے ہیں، ہمارا آزمودہ بنا ہوا آئل ہے، وہ بھی آپ منگوا کے استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ نے ریگولر جو ہے وہ واک کرنی ہے اور ہلکی پھلکی ایکسرسائز کریں اور ہیلدی ڈائٹ لیں۔ تو اب ہم بات کریں گے اس ہفتے کا خاص وظیفے کی۔ تو یہ وظیفہ آپ نے روزانہ کرنا ہے، لیکن خاص طور پر جمعرات اور پیر کے دن تو ضرور کرنا ہے۔ سن لیں، یا صبورو یا حکیمو یا اللہ ہو، یا صبورو یا حکیمو یا اللہ ہو، آپ نے 111 مرتبہ پڑھنا ہے، اور فجر و نماز عشاء کی نماز کے بعد، اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کرنا، دعا کرنی ہے، یا اللہ میری محنت کو برکت دے اور میرے دل کو صبر اور حکمت عطا فرما۔ یہ جو وظیفہ ہے یہ آپ کی محنت کا صلہ جلد ملنے میں آپ کے لیے بہت زیادہ مددگار ثابت ہوگا، آپ کے جو فیصلے ہیں ان کو نئی راہیں ملیں گی، اور فیملی اور کیریئر میں آپ کو آسانی ملے گی۔ تو اس ہفتے ہر کام صبر اور حکمت کے ساتھ کرنا ہے، جلد بازی سے بچنا ہے، اور آپ نے جو لانگ ٹرم پلاننگ ہے، وہ لانگ ٹرم سیونگ ہے، اس پر آپ نے جو ہے وہ فوکس کرنا ہے، شارٹ ٹرم میں نہیں۔ اور جو سیٹرن کی آزمائش ہے وہ آپ کو جو ہے وہ طاقتور کرے گی، اور آپ کو ہمیشہ طاقتور فاؤنڈیشن دیتی ہے، اس میں دیری تو ہو سکتی ہے لیکن رزلٹ لازمی ہوتے ہیں۔ اس لیے کیپریکون والوں، یہ ہفتہ آپ کے لیے نظم و ضبط، محنت اور صبر کا ہفتہ ہے، اور اس ہفتے کیریئر اور فائنانس میں مضبوطی آئے گی۔ اگر آپ اپنے نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں، یا اپنی کسی پریشانی یا مسائل کا روحانی اور اسٹرالوجیکل حل چاہتے ہیں، یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا علم تجربہ نہیں، وراثت ہے جو صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ ہم تعلیمات اہل بیت علیہ السلام اور فیضان اہل بیت علیہ السلام کے ذریعے آپ کی زندگیوں اور آپ کے دلوں کو منور کرتے ہیں اور آپ کے مسائل کا روحانی حل کرتے ہیں۔ یہ علم اہل بیت علیہ السلام سے سینہ بسینہ امام علی نقی علیہ السلام 10ویں امام سے ہوتا ہوا حضرت سید محمد شاہ سبز پوش بخاری رحمۃ اللہ علیہ تک، اور وہاں سے ہوتا ہوا مرشد سائنس سرکار تک چلا آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے برگزیدہ بندوں اور انعام یافتہ لوگوں میں شامل فرمائے، اور آپ کو اپنی مخلوق میں خیر بانٹنے والا بنائے۔ الہی آمین۔